बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हुए और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है उसको लाने के लिए लाखों रुपए क्यों ज़ाया किए जा रहे हैं और ये जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं इनको क्यों हायर किया जा रहा है। और साथ ही साथ मैं आपके साथ ये बात शेयर करता चलूँ कि वकास कुरैहा के बारे में और गौहर ख़ान के बारे में भी जो हक़ाइक़ हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा आज इस वीडियो में। और सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता चलूं कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आप तक टाइमली पहुंच सकें। अब मैं आपके साथ ये बात शेयर करता चलूं। सबसे पहले मैं आपके साथ वकास कुरैहा की कहानी जो है वो शेयर करता हूँ। तो वकास कुरैहा साहब जो थे ये बेसिकली नेदरलैंड में रहते हैं और वहाँ से ही एक पेज लाया करते थे मोची के नाम से। अब ये मोची हम सब जानते हैं बूट पॉलिश करने वाले को कहते हैं और इनका मकसद भी यही था उस चैनल के हवाले से कि ये जो था पाकिस्तान के जो बूट पॉलिशिंग हैं उनको एक्सपोज किया करते थे। ये खुद जो थे ये तो बैठे हुए थे नेदरलैंड। अब इनके जो बाकी एडमंस थे और बाकी जो दोस्त अहबाब थे कुछ बैठे हुए थे दुबई, कुछ बैठे हुए थे पाकिस्तान में, कुछ थे कराची में और कुछ थे इस्लामाबाद में। और फिर ये होता है कि इनकी बहन की शादी होती है तो इसके लिए ये पाकिस्तान आते हैं और पाकिस्तान आना होता है इनका। तो ये किराए के लिए कुछ घर ढूंढ रहे होते हैं। एक दिन ये बाइक पे निकले हैं और निकलते ही ये होता है कि इनकी बाइक का पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। और बाइक का जब पेट्रोल ख़त्म हुआ तो जहाँ पे इनकी बाइक रुकी हुई थी वहाँ पे जाके कुछ एजेंसियों के लोगों ने इनको मुंह पे नकाब डाला और इनको किडनैप कर लिया गया। और जब इनको किडनैप कर लिया गया तो बकौल इनके, इसलिए ये जो फतवा है या मेरे पे ना लगाइएगा, ये कहानी जो है इन्हीं की ज़ुबानी में आपको सुना रहा हूँ। तो जब इनको किडनैप किया गया तो फिर इंटरनेशनल मीडिया से भी शोर आना शुरू हो गया, इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से भी शोर आना शुरू हो गया, फिर बीबीसी पे भी रिपोर्ट्स चली, फिर हर तरफ जो है वो शोर डलना शुरू हो गया कि पाकिस्तान से जो है 3 ब्लॉगर्स को किडनैप कर लिया गया है। और फिर ये लोग जो थे इनके ऊपर जब प्रेशर बढ़ता गया तो ज़ाहिर है इनको एक जवाज़ जो था वो क्रिएट करना था कि इनको क्यों उठाया गया है। और मैं आपके साथ एक और बात भी शेयर करता चलूँ। आप कोई इस तरह का पेज चला रहे हैं जिसके अंदर कोई कंटेंट जो है जो कि फ़ौज के ख़िलाफ़ है या इदारों के ख़िलाफ़ आप बात करते हैं, तो मैं आपके साथ ये बात शेयर करता चलूँ कि अगर आपके पीछे आने वाला कोई नहीं है, सबसे पहले ये बेस क्रिएट कीजिए कि आपके पीछे आवाज़ उठाने वाले हों। अगर आप उठाए जाते हैं पाकिस्तान के अंदर तो आपके पीछे आवाज़ उठाने वाला नहीं है तो आप कभी भी वापस नहीं आएंगे। ये बात आप जहन में रख लीजिए। कभी भी अगर आप इस तरह का कंटेंट चला रहे हैं तो आप ये जहन में रखिएगा कि आपके पीछे आवाज़ उठाने वाले लोग होने चाहिए, वरना आपकी वापसी जो है वो नामुमकिन है। आप बलोचिस्तान से लोगों को देख लीजिए, जो लोग उठाए जाते हैं वो कभी वापस नहीं आते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ दीज थिंग कि वो लोग सोशल मीडिया पे और दीगर भी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी आवाज़ नहीं उठाते हैं, तो इसलिए उनके बंदे जो हैं वो कभी भी वापस नहीं आते हैं। तो आपने गुल बुखारी के हवाले से भी वाक़यात देखे। इसी तरह रिजवान रज़ी थे एक सहाफ़ी, और इसी तरह इमरान शफ़कत हैं और हामिद मीर के भाई आमिर मीर थे। ये तमाम लोग ऐसे लोग थे जो कि बहुत इन्फ्लुएंशियल लोग थे माशरे के अंदर, इनकी से थी। और ये लोग जो थे ये इनके पीछे बात करने वाले लोग थे। ये ऐसे सहाफ़ी नहीं थे कि इनके पीछे कोई नहीं आएगा। इनकी जो थी प्रेस क्लब्स के अंदर जो वाकफ़ियत थी वो भी बहुत ज़्यादा हैं। ये बीबीसी पे आते हैं, ये दीगर इदारों के ऊपर आते हैं, तो इस वजह से इनके पीछे लोग जो हैं वो बात करते हैं और इनकी से है, इस वजह से ये लोग वापस भी आ जाते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे सहाफ़ी हैं जो कि सोशल मीडिया पे सिर्फ काम कर रहा है और वो किसी इदारे के ख़िलाफ़ जो है वो कंटेंट चला देगा, तो समझ लीजिए आपकी जो वापसी है वो नामुमकिन है। कमिंग बैक टू और टॉपिक, वो वकास कुरैहा के ऊपर ही रहते हैं। वकास कुरैहा को उठाने के बाद इनको लाहौर लेके आया जाता है। लाहौर में जो है एक टॉर्चर सेल के अंदर इनको रख दिया जाता है, जहाँ पे इनको 24 दिन के लिए पहले लाहौर में रखा गया। और 24 दिन जो थे वो कुछ दिन जो थे वो लाहौर में थे, फिर इस्लामाबाद इनको शिफ्ट किया गया। तो इस तमाम अरसे के दौरान जो थे इनके जो सोशल मीडिया ट्रोल्स थे, जिसके अंदर आमिर लियाकत साहब जो थे वो बहुत आगे आगे थे। फिर हकीकत टीवी जैसे बेकायदा चैनल्स जो थे वो तो ज़ाहिर है आपको पता ही है वो बूट पॉलिशी हैं। फिर इसी तरह एज़ यूजुअल एयर वाई वाले भी और फिर बोल वाले। ज़ाहिर है ये तमाम जो चैनल्स हैं हम सब जानते हैं कि ये इनको कंटेंट कहाँ से लिखा हुआ आता है। तो फिर हर किसी ने अपना जो किरदार था वो जितना उसको पेमेंट होती है वो उस हिसाब से अपना किरदार अदा करता है।
3 लोग उठाए गए थे, इनके ऊपर गुस्ताखी के इल्ज़ामात लगवाना शुरू कर दी। तो ये जो तमाम वाक़यात थे, इसके बाद ये होता है कि जब इंटरनेशनल प्रेशर आना शुरू होता है तो फिर इन लोगों को छोड़ दिया जाता है, और जब इन लोगों को छोड़ दिया जाता है तो फिर ये जब वापस जाते हैं अपने कंट्रीज़ के अंदर, और वापस जाके ज़ाहिर है ये लोग बहुत ज़्यादा लीथल हो जाते हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि एक इंसान जिसके ऊपर झूठे इल्ज़ामात लगवाए जाएँ और फिर ये वहाँ पे जाके अपने ऊपर जो लगे इल्ज़ामात थे उनकी तरदीद करते हैं कि हमने इस तरह की कोई गुस्ताखी नहीं की है, और हमें जो है सिर्फ इसलिए टारगेट किया जा रहा है क्योंकि हमारे जो चैनल था उसके ऊपर इनके ख़िलाफ़ ट्रेंड्स चलाए जाते थे और इनके ख़िलाफ़ जो थी वो हकीकत आश्कार की जाती थी लोगों के सामने। मैं आपके साथ मज़ीद मालूमात भी शेयर करता चलूँ कि इनको जो है ट्रेस कैसे किया गया। इनको ट्रेस इस तरह से किया गया क्योंकि आप जानते हैं कि जब आपके पेज के बहुत सारे एडमिन्स होते हैं और उन बहुत सारे एडमिन्स के अंदर ये हो जाता है कि ज़ाहिर है जो लोग पाकिस्तान में मौजूद थे, इनके दोस्त जो कि इनके पेज के एडमिन भी थे, और उनसे जब निजी महफ़िलों में ये पूछा जाता था कि ये मोची जो है, ज़ाहिर है आपकी जब पोस्ट जो हैं वो मिलियंस ऑफ व्यूज़ ले रही है, तो कहीं ना कहीं फिर आप जो है वो शोखी में आके ये बता देते हैं इस पेज के जो एडमिन हैं उसके अंदर आपका भी नाम आता है, और मुख्तलिफ़ इदारे जो हैं वो पहले से ही इनकी ताक में थे। तो जब मुख्तलिफ़ इदारों ने एक इनके साथी को जो कि कराची में मौजूद थे उनको उठा लिया, तो और इनके ज़रिए से वकास गुराया का भी नाम जो है वो सामने आ गया, और इदारे जो थे वो इस ताक में थे कि वकास गुराया जो है वो कब पाकिस्तान आए और हम उसको जो है वो उठा लें। तो ये तमाम जो वाक़यात थे इनकी बेस पर ही जो है वकास गुराया को उठाया गया। और फिर मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि वकास गुराया साहब को जब छोड़ दिया गया और मुख्तलिफ़ इंटरनेशनल मीडिया के प्रेशर के ऊपर, तो वकास गुराया जब वापस जाते हैं ज़ाहिर है उनको मारा पीटा जाता है और वकास गुराया ज़्यादा लीथल हो जाते हैं, और उनके इस बिहेवियर के अंदर जो चेंजेस आती हैं वो बहुत ज़्यादा ही, उनका जो कंटेंट है वो ख़तरनाक हो जाता है। पहले तो वो ये था कि वो छुप के कंटेंट बनाया करते थे, अंडर कवर थे, तो अब जो थे वो सामने नाम लेके कंटेंट चला रहे थे, तो अब जो थे वो इदारे भी हरकत में आ गए थे। ज़ाहिर है जिनको वो कंटेंट उनका चुभता था। तो अब मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि अब बरतानवी अदालत के अंदर एक केस आता है जिसके अंदर मैं आपको बात बताता चलूँ कि गौहर ख़ान के नाम से एक बंदे को हायर किया जाता है वकास गुराया के लिए, और गौहर ख़ान को ये कहा जाता है, गौहर ख़ान के बारे में ये अफवाहें जो हैं वो सरगर्म हैं कि गौहर ख़ान जो थे वो बैंक करप्ट हो चुके थे और उनके ऊपर 1 लाख पाउंड का जो है वो कर्ज़ा था। गौहर ख़ान के ऊपर जो है वो 1 लाख रुपए का जब कर्ज़ा चढ़ गया तो उसको ये ऑफ़र की गई कि हम आपको जो है हायर करेंगे और आपका जो कर्ज़ा है वो भी उतर जाएगा और आप एक अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकेंगे। तो ये जो तमाम वाक़यात थे तो उन्होंने उसको मजबूर कर दिया कि ज़ाहिर है कि वकास गुराया के लिए वो पहले पूरी रैकी करता है, और उस रैकी के नतीजे में वो ये पहले उनसे पूछता भी है कि उसके ऊपर कोई कर्ज़ तो नहीं है, क्योंकि मैं जिस चीज़ में जकड़ा हुआ हूँ मैं ऐसे बंदे को नहीं मारूंगा कि अगर उसके ऊपर कर्ज़ चढ़ा हुआ है। तो ये आप देखिए कि ड्रामाई और एक फ़िल्मी सीन लगता है कि कैसे एक हिटमैन को हायर किया जाता है और उसको सिर्फ इस बुनियाद के ऊपर उस बंदे को जो कि नीदरलैंड में बैठा हुआ है, और ये जो केस है वो गौहर ख़ान जो है ये बेसिकली लंदन में मुकीम था और ये लंदन से जाता है नीदरलैंड, और जो वहाँ के हुकाम थे, वहाँ की जो एजेंसीज़ थी वो पहले हरकत में आती हैं कि ये क्यों जा रहा है, और इसके जो कॉल रिकॉर्ड्स थे वो भी ट्रैक किए जा रहे थे गौहर ख़ान के कि ये किस लोगों के साथ जो है ये राब्ते में है। और नीदरलैंड की जो एजेंसीज़ थी उनको पहले शक पड़ जाता है कि उन्होंने जब इसका इंटरव्यू किया कि आप किस मकसद के लिए जो है नीदरलैंड जा रहे हैं, तो ये बताता है कि मेरा भाई है ज़ुबैर ख़ान, मैं उससे मिलने जा रहा हूँ जो कि बीमार है। और जब ज़ुबैर ख़ान से ये मालूमात ली जाती हैं कि आपसे ये बंदा गौहर ख़ान जो है वो मिलने आ रहा है, तो ये ज़ुबैर ख़ान जो है वो कह देता है कि मैं तो इस शख्स को जानता ही नहीं हूँ, तो भाई तो होने का दूर का सवाल है। अब गौहर ख़ान जो है वो ज़ाहिर नीदरलैंड में मौजूद था और इदारे जो थे उनको भनक पड़ चुकी थी कि ये किस इरादे से यहाँ पे आया है, और इदारों ने जो है पहले से ही वकास गुराया को उसकी जो लोकेशन थी उससे वो गायब करके, और जस्ट बिकॉज़ उसको वहाँ से गायब इसलिए कर दिया गया ताकि जब गौहर ख़ान जो है उसके घर आए तो हम जो है उसको दबोच लेंगे। तो वैसा ही होता है कि गौहर ख़ान को जो है वो ख़बर नहीं पहुंचती है कि वकास गुराया जो है वो वहाँ से जा चुका है। तो जैसे ही वो उसको कत्ल के इरादे से आता है और जब वो वहाँ पे पहुँचता है
تو وہاں پہ وکاس گوریا موجود نہیں ہوتا اور ایجنسیز جو ہیں وہاں پہ اس کو دبوچ لیتی ہیں۔ اور بہت سارے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وکاس گوریا کو صرف اس لیے جو راستے سے ہٹایا جا رہا ہے کیونکہ اس کا جو کنٹینٹ ہے وہ مختلف اداروں کے لیے بہت خطرناک ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ جب تحقیقات جاری تھی تو پاکستان کا نام اس سارے چیز کے اندر کیوں آ رہا ہے، کیونکہ پاکستان سے جو ہے وہ گوہر خان کو پیسے ٹرانسفر کیے گئے ہیں۔ اب یہاں پہ دو چیزیں ہیں، وہ یہ کہ ایف اے ٹی ایف جو ہے اب وہ بھی لیتھل ہو جائے گا اور وہ جو ہے مزید تحقیقات کرے گا، کیونکہ ہم پہلے ہی گرے لسٹ میں ہیں پاکستان ایف اے ٹی ایف کی۔ تو اب جو ہے وہ پہلے ہی پاکستان کے اوپر بہت پریشر دیتا ہے کہ پاکستان سے منی لانڈرنگ ہوتی ہے، پاکستان جو ہے وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو کہ ایلیگل ایکٹیویٹیز ہیں اس کے اندر شامل رہتا ہے۔ تو اب پوری دنیا کے اندر لوگ جو ہیں اور پوری دنیا کی جو ایجنسیز ہیں، جیسا کہ MI6 جو ہے حرکت میں آئی ہے، اور MI6 نے جو ہے ظاہر ہے اس کے باس کا نام نہیں بتایا جس کے ساتھ گوہر خان کنیکٹ رہتا تھا، اور جو اس کے واٹس ایپ گروپس تھے وہ کن لوگوں کے ساتھ تھے۔ MI6 نے یہاں پہ تھوڑا سا میں کہوں گا کہ ڈنڈی ماری ہے کہ MI6 نے ان لوگوں کا نام نہیں بتایا۔ میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ بات جو ہے وہ بہت خطرناک ہے کہ پاکستان سے پیسے جو ہیں وہ کیسے ٹرانسفر کیے گئے، اور پاکستان کے حوالے سے جو مختلف ادارے ہیں وہ بہت حساس ہو چکے ہیں اب پوری دنیا کے اندر کہ یہ جو نیشنلٹی ہے پاکستانی پوری دنیا کے اندر جو ہے یہ خطرہ بنتی جا رہی ہے، اور یہ جو ہے مختلف ایلیگل ایکٹیویٹیز کا بھی مختلف ملکوں کے اندر شکار رہتی ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان سے جو کریم ہے، جیسے کہ ڈاکٹرز، انجینئرز، ٹاپ کے جو لوگ ہیں وہی باہر جایا کرتے تھے یورپ سائڈ پہ، اور انہی لوگوں کو جو ہے ویزے دیا کرتے تھے مختلف یورپین کنٹریز بھی، لیکن اب ان کے لیے بھی جو ہے مشکلات بڑھتی جائیں گی اس طرح کے واقعات کے بعد۔ 9/11 کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے واقعات کے اندر پاکستانیوں کو اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو جو ہے وہ بہت سارے خطرات کا بھی سامنا کرنا پڑا، اور پوری دنیا کے اندر جو ایک مسلم کمیونٹی تھی اس کو ایک ایسی نگاہ سے، شک کی نگاہ سے دیکھے جانے لگا، اور وہاں پہ جو لوگ بچپن سے جو لوگ پلے بڑے ہیں وہ لوگ بھی جو ہے وہ وہاں پہ بہت مشکلات کا شکار ہو گئے۔ پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر جگ ہسائی تو ہو رہی ہے پاکستان کی، لیکن اس کے ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بات بتاتا چلوں کہ ہم بات کرتے ہیں ڈکٹیٹرشپ کے حوالے سے۔ نارتھ کوریا کا اگر ہم نظام دیکھیں تو وہاں پہ آپ حکومت کے خلاف کوئی بات نہیں کر سکتے، تو پاکستان بھی کچھ مختلف نہیں ہے وہاں سے۔ پاکستان کے اندر بھی اگر آپ حکومت کے خلاف بات کریں گے یا کسی ادارے کے خلاف بات کریں گے تو آپ کو جو ہے اور آپ کی نسلوں کو ختم کر دیا جائے گا۔ یہ کہنا کہ پاکستان کے اندر جو ہے صحافیوں کو بہت آزادی دی گئی ہے اور پاکستان کے اندر جو ہے صحافی بہت آزاد ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک غلط بیانی ہے، اور پاکستان کے اندر ان صحافیوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ آئے دن اٹھا لیا جاتا ہے جو کہ حکومت کے خلاف بات کریں، ان کا کنٹینٹ جو ہے تھوڑا سا بھی حکومت کے خلاف جائے تو ان کو جو ہے تھریٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طرح آج کل جو ہے پریزیڈنشل سسٹم کے حوالے سے بھی اگر ہم بات کریں کہ ایک نئی کمپین جو ہے وہ لانچ کی جا رہی ہے، اور بہت سارے یوٹیوبرز، بہت سارے ایسے انفلوئنسرز جو کہ لاکھوں روپے مالیت ان کو دی جاتی ہے اس کنٹینٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے، جیسا کہ ہم ایئر وائی پہ بھی دیکھتے ہیں کہ ایئر وائی پہ بھی کئی دن پہلے جو ہے وہ اشتہارات چلنا شروع ہو گئے تھے کہ پریزیڈنشل سسٹم کو، صدارتی نظام کو پاکستان کے اندر لایا جائے اور اس کو سپورٹ کیا جائے۔ تو اس طرح کے جو بغیرت ٹی وی ہیں جو کہ جمہوریت کو سپورٹ کرنے کی بجائے، بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر جمہوریت کے جو ثمرات ہیں وہ پوری دنیا کے اندر جو نظام ہے وہاں پہ جمہوریت کے ذریعے سے ہی جو آپ کا نظام ہے اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ ہمیشہ سیاستدان کو گالی دی جاتی ہے اور سیاستدان کو ہی عبرت کا نشان بنایا جاتا ہے۔ پاکستان کے اندر جو بوٹ پالیسی ہیں یا دیگر جو لوگ ہیں جو کہ حکومت کی سپورٹ میں ہوتے ہیں، یا یوتھیے جو ہے کو ہی اچھی نوکریوں کے اوپر بھی رکھا جاتا ہے، اچھے اداروں کے اندر تعینات بھی کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی کوالیفیکیشن صرف یہ ہے کہ آپ جو ہے اچھی طرح گالی بک سکتے ہیں کسی میڈیا چینل پہ بیٹھ کر، اور آپ اگر کسی کے خلاف جو ہے بغیر تحقیق کیے کوئی بھی کنٹینٹ چلا سکتے ہیں تو آپ کو ہائر کر لیا جائے گا۔ تو اور اگر آپ بوٹ پالش بھی اچھے کرتے ہیں تو پھر تو ہے جو میں کہوں گا کہ سونے پہ سہاگا ہے۔ تو یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ کوالیفیکیشن ہونی چاہیے ایک اچھے صحافی کی پاکستان میں۔ تو اور پاکستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ادارے ہیں وہ اپنی آئینی حدود کو تو کیا ہی خیال کرنا ہے انہوں نے، لیکن انہوں نے ایک جو ٹرینڈ چلائے ہوئے ہیں صدارتی نظام کے حوالے سے، وہ پریزیڈنشل سسٹم کے حوالے سے میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ اب جو ہے ان کا نیا ٹرینڈ یہ چل رہا ہے کہ 2028 تک جو ہے وہ پاکستان کے اندر عمران خان جو ہے حکومت کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو میں آپ کو
یہ کہوں گا کہ مختلف لوگ اسپیشلی پنجاب کے حوالے سے میں کہوں گا کہ پنجابی جو ہے وہ ریزسٹنس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہ بہت کم ریزسٹنس شو کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر پروونسز. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بلوچوں کے اندر جو ریزسٹنس ہے وہ بہت زیادہ ہے, پٹھانوں کے اندر بھی جو ریزسٹنس ہے وہ بہت زیادہ ہے. اسی طرح کراچی والے بھی جو ہے وہ ریزسٹنس شو کرتے ہیں اپنی برادری کے حوالے سے. اگر کوئی ان کا بندہ جو ہے اٹھایا جاتا ہے تو وہ شور شرابہ کرتے ہیں. لیکن پنجابیوں کے اندر جو ہے میں کہوں گا کہ یہ ایسی قوم ہے جو کہ بس اپنا کام سر جھکا کے چلتی جاتی ہے, ان کو چھتر بھی مارے بندہ تو یہ لوگ جو ہیں بالکل ریزسٹنس شو نہیں کرتے ہیں. اور اب جو ہے صدارتی نظام کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اگر عمران خان جو ہے صدارتی نظام لے بھی آتے ہیں تو کوئی جو ہے وہ شخص سڑکوں پہ نہیں نکلے گا. جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا ترکی کے اندر, تو ترکی کے اندر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ لوگ جو تھے وہ ٹینکوں کے آگے لیٹ گئے تھے, تو ان کو جو ہے فوجیوں کو واپس جانا پڑا تھا اور مارشل لا نہیں لگا تھا. لیکن پاکستان کے اندر اگر ہم دیکھیں تو پنجابیوں کے اندر اسپیشلی اگر ہم بات کریں تو پنجابیوں کے اندر ایسا کلچر ہے ہی نہیں. اگر صدارتی نظام آ بھی جاتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے ریزسٹنس دیگر صوبوں سے تو آئے گی, لیکن پنجاب سے جو ہے وہ ریزسٹنس بالکل نہیں آتی ہے. جیسا چل رہا ہے, اگر گھی جو ہے اس کی پرائسز شوٹ کر گئی ہیں, دیگر جو ضروری اشیاء ہیں ان کی پرائسز شوٹ کر جاتی ہیں, تو یہ لوگ مار کھاتے رہیں گے لیکن آواز نہیں اٹھائیں گے. میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گا کہ یار کم از کم آپ آواز تو اٹھائیں اور ان جو جابر حکمران ہیں آپ کے, ان کے خلاف آواز اٹھائیں. اور جو پرائسز جو ہیں آج ہم دیکھتے ہیں کہ 2018 سے لے کے اب تک جو پرائسز ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں ڈبل ہو چکی ہیں ہر ایک چیز کی. اور آپ کسی بھی چیز کو اٹھا کے دیکھ لیجئے مارکیٹ کے اندر جو کہ گھر کے ضروری اشیاء میں شامل ہوتی ہیں, اس کے اندر اگر آپ دیکھ لیجئے تو ہر چیز کی جو پرائسز ہیں آلموسٹ ڈبل ہو چکی ہیں, لیکن کوئی بھی ان کے خلاف آواز اٹھانے والا نہیں ہے. جسٹ بیکاز آف دا تھنگ کہ پاکستان کے اندر جو ہے اگر آپ آواز اٹھائیں گے, اگر آپ سوشل میڈیا پہ مین اسٹریم میڈیا پہ بھی کوئی آواز اٹھانا شروع کریں گے تو آپ کو جو ہے نوکری سے نکال دیا جائے گا, آپ کے گھر والوں کو تھریٹ کیا جائے گا, آپ کو کالز آنا شروع ہو جائیں گی. لیکن یہ ہے کہ یہ جو جبری نظام ہے یہ کب تک چل سکے گا عمران خان صاحب. اور میں ان تمام اداروں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگوں نے مختلف ایکسپیریمنٹس کر کے دیکھ لیے. صدارتی نظام جو تھا وہ ہم شروع سے دیکھتے آ رہے ہیں, 1947 سے لے کے اب تک مختلف صدارتی نظام بھی آپ لا چکے ہیں, مختلف ایکسپیریمنٹس کر کے دیکھ لیے, آپ نے اپنی باریاں بھی لگا کے دیکھ لی, ہر طرح کا نظام آپ نے ٹرائی کر کے دیکھ لیا, لیکن کوئی بھی نظام نہیں چل سکا. تو ہم نے یہ دیکھا کہ جمہوریت کے اندر پھر بھی جو ترقی کے جو ثمرات ہیں وہ عوام تک ضرور پہنچتے ہیں, لیکن جو دیگر نظام ہے جس کے اندر نہ تو ڈکٹیٹرشپ کے اندر اور نہ ہی جو دیگر جو پریزیڈنشل سسٹمز ہیں ان کے اندر عوام تک وہ ثمرات جو ہیں وہ نہیں پہنچتے. تو میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جو ہے پاکستان کی جان چھوڑ دیجئے, اور ان اداروں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بھی اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی تنخواہیں بڑھیں, ملک جو ہے ترقی کرے اور مختلف جو آپ کے پروجیکٹس ہیں وہ بھی فلرش کریں, تو ظاہر ہے جب جی ڈی پی کا سائز بڑھے گا تو آپ کی بھی زیادہ دیہڑیاں لگیں گی. تو دیکھیے کہ اب عوام جو ہے وہ بے بس ہے آپ کے آگے, تو ہم جو ہے تھوڑی سی آپ کو انکریج ہی کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے آواز اٹھائیں. اگر آپ آواز نہیں اٹھائیں گے تو آپ کی آنے والی نسلیں جو ہیں, کیونکہ ان کا جو پلان ہے 2028 کا اگر وہ پورا ہو جاتا ہے تو آپ کی جو آنے والی نسلیں ہیں وہ بھی بھگتیں گی, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان سے بچے جو ہیں وہ دھڑا دھڑ بیرون ملک جا رہے ہیں. پیچھے وجوہات کیا ہیں کہ پاکستان سے جو بچہ بھی باہر جاتا ہے وہ پاکستان کا رخ دوبارہ نہیں کرتا, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو لاقانونیت ہے اور جو ادارے پاکستان کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی آئینی حدود کا خیال نہیں کرتے ہیں. جب وہ باہر جا کے جو تمام ادارے ہیں ان کو آئینی حدود کے اندر کام کرتا دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان نہیں جائیں گے اور یہاں پہ ہی رہیں گے. تو یہ جو جھوٹی ریاست مدینہ ہے اس کے اندر ہم نہیں جانا پسند کرتے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.